हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। 2018 और मीडिया का गुब्बारा दोनों में से ही हवा निकल रही है। आज आखिरी दिन है तो हम बात करेंगे आज कुछ उस शोबे से जिससे हम वाबस्ता हैं, यानी मीडिया। जब तक इलेक्शंस हो रहे थे तब तक मीडिया के मज़े आए हुए थे, हर जगह से इश्तिहार मिल रहे थे, चाहे सियासी जमातें हों, हुकूमत हो और दूसरे एडवर्टाइज़र्स हों। मगर यकायक के गुज़िश्ता 2-3 महीने में क्या हो गया, उस पर बात करेंगे। और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ सहाफ़ी मज़हर अब्बास और सीनियर नहीं का चले वो तो अब वसत के होते हुए तो नहीं कह सकते, अगली ब्रेक में और हमारे साथ ताबिंदा लारी भी मौजूद हैं। इन्हें अगर उर्दू में कहूँ तो इश्तिहारी कहना अच्छा नहीं लगता क्योंकि ये हेड ऑफ प्रमोशन एंड पीआर है हबीब ऑयल मिल्क। जी बिल्कुल, मुझे नोटिस नहीं आएगा तो इश्तिहार तो नहीं आएगा। और मैं भी एहतजाज कर सकती हूँ इसके ऊपर। जी बिल्कुल, आपका बड़ा खतरनाक एहतजाज होगा। हेड ऑफ प्रमोशन एंड पीआर हबीब ऑयल से इनका ताल्लुक है। और क्योंकि अब ये एडवर्टाइजमेंट को भी देखती है तो हम इनसे बात करेंगे कि एडवर्टाइजमेंट की दुनिया में क्या हो रहा है। और ज़ाहिर कल को हमें इन्हीं के पास जाना इश्तिहार लेने, तो इस बहाने जो है आपकी कॉफी तो अच्छी है भी हो जाएगी। बहुत अच्छी है, बस सही है। कुछ और चीज़ की जरूरत हो तो प्लीज। तो हम मज़ा से स्टार्ट करते हैं। मज़ा भाई, अचानक हुआ ये सारा जो गुज़िश्ता 2-3 महीने में कि मीडिया ने कहा जी सेंसरशिप हो रही है, सेल्फ सेंसरशिप हो रही है, फिर इश्तिहारात का मसला आ गया, यकायक फायरिंग हो गई, इतने सैकड़ों की तादाद में मीडिया वर्कर्स को निकाला गया, अखबारात बंद हुए और दूसरे जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनके भी मुसीबत आई। तो क्या ये एक ऐसी चीज़ है जो आनन फानन हो गई, या आपको लगता था कि ये चीज़ होनी थी इसी तरह? नहीं, मेरा ख्याल है आनी थी। देखें, आनी थी, सिर्फ ये कि आपने अचानक बताई लोगों को, लेकिन ये चीज़ जब से टेलीविज़न आया था तो हमें नज़र आ रहा था कि प्रिंट मीडिया पर असर आएगा। प्रिंट मीडिया में सबसे ज़्यादा असर इवनिंगर्स पे आएगा। इवनिंगर का बेसिकली कराची में ज़्यादा वो रहा, बाकी तो मुल्क के दीगर शहरों में तो वो नहीं था। और उसकी एक बुनियादी वजह थी कि अब जब अगर ख़बर आपको फौरी तौर पर सेकेंड्स में मिल रही है तो आप इवनिंगर क्यों लेंगे। वो सप्लीमेंट के ज़माने आप देखें, अब सप्लीमेंट्स नहीं छपते, जब रिजल्ट आता था मैट्रिक पहले छपते थे, वो चीज़ें नहीं छपती नहीं। तो ये चीज़ तो समझ में आ रही थी कि आहिस्ता आहिस्ता होनी है, अभी नहीं होगी, बाद में होगी उसमें। लेकिन ये कि उसका एकदम जो अचानक एक दिन आप कोई सुबह आता है और उसे पता चलता है वो आज नहीं है नौकरी पे, ये जो तरीक़ा रहा ये गलत रहा। माजी में हमने देखा अखबार जब बंद हो रहे थे, यानी डॉन गुजराती बंद हुआ, स्टार बंद हुआ, दूसरे अखबार बंद हुए, तो आम तौर पे पहले बता देते थे। तो अच्छा होता कि अगर आप 1-2 महीने पहले, 2-3 महीने पहले आप लोगों को बता देते कि भाई ये अखबारात, उन स्टाफ्स वालों को बता देते। लेकिन इसके दोनों पहलू हैं। दूसरे ये कि एकदम जो इश्तिहारात वाला बोझ, ज़ाहिर है आप पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान के चैनल्स ले लें या अखबारात ले लें, उनका एक तकरीबन 60% जो रहा है वो गवर्नमेंट इश्तिहारात के ज़रिए रहा है। और हमेशा जब भी गवर्नमेंट एडवर्टाइजमेंट्स को इस्तेमाल करती रही है माजी में, पॉलिटिकल वजूहात की बिना पे, जिसको जो पसंद नहीं आया उसके इश्तिहार रोक लिए, जो पसंद आया उसको इश्तिहारात बढ़ा दिए। ऐसा भी मुझे अच्छी तरह याद है कि यहाँ सिंध के अंदर एक अखबार जिसकी सर्कुलेशन मेरा ख्याल है चंद हज़ार थी, उसके इश्तिहारात एक साल में पाकिस्तान के लार्जेस्ट सर्कुलेट डेली से भी ज़्यादा उसको मिले, क्योंकि गवर्नमेंट को पसंद थी इसलिए। तो वो भी एक रहा। तो ऑल ऑफ अ सडन एकदम इश्तिहारात रोक दिए गए, उनकी जो ड्यूज़ थे वो सब कुछ रोक दिए गए। तो एक क्राइसिस ज़रूर बना। और अगर आप जियो जंग का ले लें तो आप हामिद मीर के केस के बाद मुसलसल दबाव में तो रहा है। अच्छा, एक चीज़ मुझे बताएं, इलेक्शन ईयर था, दबा के रेवेन्यू आया और सियासी जमातों की जानिब से आया, मुख्तलिफ़ हुकूमतों की, चाहे वो सूबाई हों या कौमी हुकूमत हो, तो उनकी तरफ से भी बहुत से। तो ये तो एक्सपेक्टेड था कि ये इलेक्शन ईयर है, ज़ाहिर है ये ईद है मीडिया की, कि हर तरफ से एड्स आ रहे हैं। आपको पता है ये भी बातें हुई कि कैश पे हो रहा था ये सारा काम, कि कैश ले लें और बस इश्तिहार चला दें। तो वो तो उस अरसे में जो मीडिया ने कमाया, लेट्स से 6 मंथ्स या 3 महीने में इतना कमा लिया, तो क्या उस चीज़ को उन्हें उस वक्त ये नहीं पता था कि जब हुकूमत बदलेगी तो एकदम जो है वो रेवेन्यू डाउन होगा?
देखिए बिल्कुल पता होगा इनको, मुझे इस चीज़ का, क्योंकि जब देखिए आप टेलीविज़न अखबारात निकालना और फिर एकदम चैनल्स निकालना, उस वक्त भी ये डिबेट थी कि क्या ये मीडियम ऐसा है, क्या हमारा इतना जो है वो है कि चैनल्स भी इश्तिहार लें, अखबारात भी इश्तिहार लें, आपका टोटल कितना इस पूरी इंडस्ट्री में अगर टोटल भी लगाएं तो आप कितना पैसा आप कर सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद दो तरह की चीज़ें हुई। एक तो ये नज़र आया कि शायद चैनल्स को एक पावर के तौर पे इस्तेमाल करना, आहिस्ता आहिस्ता अंदाज़ा होने लगा कि चैनल बड़ी पावर है। जहां अखबारात की चंद हज़ार की सर्कुलेशन होती थी, वहां आपकी करोड़ों की व्यूअरशिप हो गई, और उसका इम्पैक्ट उन लोगों को भी नज़र आया जिनको ये नज़र आया था कि अखबारात को कंट्रोल करना तो आसान होता है, शायद चैनल्स को कंट्रोल करना इतना आसान मैं इसमें दो चीज़ें आप दोनों से पूछना चाह रहा हूँ। कोई भी कारोबार जब हम शुरू करते हैं, हत्ता की छोटी सी दुकान भी, तो उसका एक बिजनेस मॉडल होता है, एक फिजिबिलिटी बनाते हैं कि इस मोहल्ले में कौन सी प्रोडक्ट है, किस तबके के लोग रहते हैं और वो क्या क्या खरीदेंगे, तो दुकान वाला उसी तरह की चीज़ें ला के रखता है। मफरूज़ों पे नहीं होता कि पहले मैं प्रोडक्ट ला के रख लूँगा, उसके बाद मोहल्ले वाले तो ख़रीद ही लेंगे, ऐसा बिजनेस मॉडल कहीं नहीं होता। लेकिन ये जो चैनल्स आए हैं, इनका मुझे लगता है बड़ा मज़ेदार बिजनेस मॉडल है मफरूज़ों के ऊपर, कि जनाब केक तो वही है ना, भले 6 खाने वाले हों या 40 खाने वाले हों, केक का साइज़ उन्हें लग रहा है, फ़र्ज़ कर लिया कि इस केक में मेरा भी हिस्सा है, उसकी बुनियाद पे बिजनेस मॉडल बना कि जी 100 रुपये में से 40 रुपये या 60 रुपये के सरकारी इश्तिहारात तो सभी को मिलते हैं, मुझे भी मिल जाएंगे और बाकी मैं इधर उधर से कर लूँगा। इसका मतलब ये है कि जब आपने मफरूज़े पे बिजनेस मॉडल बनाया, कल आपके पैरों तले से जब कालीन खींच लिया गया और आप गिर गए, तो भाई फिर तो आपको कोई भी कंट्रोल कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर भी आपको कंट्रोल करेगा और पब्लिक सेक्टर भी आपको कंट्रोल करेगा। इस बिजनेस मॉडल को गिरना ही था। इसके बारे में क्या? अच्छा, इसके साथ एक सवाल जुड़ा भी हुआ है तबिंदा साहिबा, मैं आपसे पूछूंगा, ये जो हम बात करते हैं ना, या मालिकान कम से कम बात करते हैं गवर्नमेंट एड्स की, कितना बड़ा चंक था ये भी इस सवाल के साथ जुड़ा हुआ है। गवर्नमेंट एड जो है, अगर आप देखें तो रीजनल लैंग्वेजेस के जो चैनल थे, अभी जो मजहर ने बात की कि अखबार कुछ ऐसे निकले कि जो चंद हज़ार के थे उनको इश्तिहार मिले, तो ये उन अखबारों के पीछे भी वही लोग थे जो किसी न किसी तरह हुकूमत में, सिंधी चैनल के बारे में आया, फिर और भी तुम्हें पता होगा। तो ये जो सरकारी इश्तिहारों का चंक जो है ना, ये मेरे ख्याल में 40% से ज़्यादा नहीं रहा। 40% भी बहुत है, मगर वो भी एक सर्टन सीजन में ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन जो ज़्यादा नुकसान हुआ है, असल में जब चैनल्स आए तो 2 बड़ी इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़ोर शोर से हैं, जिसमें टेलीकॉम इंडस्ट्री और इस वक्त 2 बड़े जाइंट, एक तो जाइंट जो सुबह शाम एक्टिवेशन पे, स्क्रीन पे, ऑन स्क्रीन, वो अब इस वक्त नहीं है। तो कई अरब के इश्तिहार, यानी जो बड़े चैनल थे उनको तो 1.5 अरब 2 अरब, यानी जो एजेंसियां उनको हैंडल करती थी वो भी पूरी टीमें उनके रखती थी। एक तो वो आपका कम हो गया, दूसरे आपकी जो बिल्डर्स, बिल्कुल प्रॉपर्टी, वो ये जो महीना है रमज़ान से पहले और ईद के बाद तक का, एंड देन फिर ये जो नवंबर दिसंबर, क्योंकि लोग आते हैं, ये वो समहाउ पिछले साल भी और इस साल भी काफ़ी कट डाउन हो गए, काफ़ी क्या बल्कि बहुत। और टेलीकॉम तो आपको पता है, वो दोनों मार्केट स्टैग्नेंट हो गए। तीसरी बात ये कि रमज़ान, जैसे मेरी इंडस्ट्री कुकिंग ऑयल, एडिबल ऑयल इंडस्ट्री, मेन सीज़न होता है रमज़ान बिफोर, 1 महीना पहले, 1 महीना। तो जो मैंने ओवरऑल देखा अपनी इंडस्ट्री, शेयर ऑफ वॉइस हम चेक करते हैं, तो समहाउ इंडस्ट्री के हालात भी कुछ ऐसे रहे होंगे, क्या है वो जो है पिछले साल के मुकाबले में, कि अगर पिछले साल 2 अरब रुपए इंडस्ट्री ने खर्च किया, तो इस साल उसने 1 अरब से भी कम किया। अभी मैं अक्टूबर की देख रही थी कि अक्टूबर में, यानी सीज़न का टाइम है, तो खाना पीना तो कम नहीं किया ना, टोटल एडिबल ऑयल इंडस्ट्री जो खर्च किया उसने 10 करोड़ रुपए खर्च किया, जिसमें 8.5 करोड़ एक ही कंपनी है, बाकी जबकि बड़े प्लेयर 2-3 अभी और इंडक्ट हुए हैं। समहाउ क्या वजह है कि मार्केट से टेक ऑफ नहीं है, हालात के बारे में क्या। फिर 2 महीने से जो कराची मेन हब है, हम सब यहाँ बैठे हुए, हम क्या करें बगैर जो भी कुछ कराची में हो रहा है, सही गलत उसकी सरकारी पॉलिसियों का पता नहीं चल रहा ना, अनसर्टेनिटी की वजह से हम क्या करें। तो अब
मार्केटें भी ठंडी हो गई हुई हैं, ये हमारा सीजन का टाइम है, इस टाइम हम बहुत एडवर्टाइजिंग करते हैं। ये मुझे बताइए कि एज एन एडवर्टाइजर्स पर्सपेक्टिव आप अगर देखती हैं कि 40 चैनल एक ही चीज़ कर रहे हैं, तो फिर किस तरीके से आप वो करती हैं? जैसे वसत ने बड़ा अच्छा कहा कि एक तो मदर ने भी इशारा दिया कि पावर की वजह से आ गए, लेकिन एक जो चैनल का मॉडल है कि अच्छा 7 से 12 तक आप ले आएँ ऐसे एंकर्स जो कि ज़रा चीख चिल्ला सकें और रेटिंग जो है एक सर्टन वे में आ जाए, तो एक ही फार्मूला चल रहा है 2004 से लेके और 2018 तक। देखो मैं प्रिंट जर्नलिज्म से वाबस्ता रही तवील अरसे तक, इलेक्ट्रॉनिक से किसी और तरीके से। बात ये जो आपने देखा होगा कि पावर की बात सही कही, काफ़ी कंपनियां जो हैं, कोई कुकिंग ऑयल कंपनी वाला, कोई कन्फेक्शनरी वाला, कोई डिटर्जेंट वाले, वो लोग इस फील्ड में आए। जाहिर है कि पावर का अपना एक मज़ा होता है। दूसरी बात ये कि ये जो आपके मुल्क में एंटरटेनमेंट बिकता था, लेकिन जो मेरा तज्जिया है, जब 12 मई हुआ कराची में, उसके बाद लोगों का जो है करंट अफेयर की तरफ से मुझे ऐसा लगा कि लोगों ने बहुत, वो जब वाक़या हुआ और लोग यानी आम आदमी भी पहले भी लॉयर्स मूवमेंट तो बाद में आई है, उससे पहले लॉयर्स मूवमेंट के टाइम पे तो वो बंद भी किया हुआ था। और अगर आप देखिए उससे पहले लॉयर्स मूवमेंट के वक्त जो है ना, वो स्टेट की पॉलिसी में तब्दीली आई। और वो इस वजह से आई कि लॉयर्स मूवमेंट में जो लाइव कवरेज हुई उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें गईं कि जिससे वो अलर्ट हुए, और फिर उन्हें एक जुडिशरी और मीडिया एक बड़े ताकतवर ऑर्गन के तौर पे उभरते हुए नज़र आए, और उसको टैकल करने की फिर पॉलिसी, वरना 2006 तक मीडिया बहुत नॉर्मल, मीडिया को भी अंदाजा नहीं था कि वो कितना ताकतवर है। और उसमें 12 मई को तो जैसे लोगों को हौसला भी हुआ, हिम्मत भी हुई, गुबार भी निकला, कोई बहुत सी चीज़ें नहीं बोल पाते थे वो बोला। उस दिन से जो मैंने देखा कि लोगों को करंट अफेयर्स की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे हुए। और जैसे हम प्लान करते थे तो हमें, जैसे अगर हम एक बिलियन अगर हम कर रहे हैं तो हम 6 मिलियन या 7 मिलियन हम जाते थे, यानी करंट अफेयर्स के शो में, कि लोग देख रहे हैं, उनके मसाइल हैं, आप उनकी बात करें, आप उनकी बात करें। आप जहाँ तक रेटिंग की बात होगी, मेरा बहुत झगड़ा रहा बाइंग हाउसेस से भी, और मैं हमेशा ये कहती रही कि करोड़ों का बिजनेस जो है 650 के सैंपल पे या 1200 के सैंपल पे और या 1500 2000 के सैंपल पे रेटिंग नहीं बन सकते। दूसरी बात ये कि, और ये स्कैंडल आपको पता है कितना बड़ा सुप्रीम कोर्ट में आ गया, जो साबित हो गया, तो मैं बहुत खुश हुई, देखा मैं अकेली थी और मैं ये। और दूसरी बात ये कि भाई साहब, मेरी नज़र में जो है रेटिंग वो है कि आज आपका प्रोग्राम चला और अच्छा या बुरा कमेंट नेक्स्ट डे लोगों ने देखा। अच्छा, जो प्लानर आपके बैठे हैं एजेंसीज में, लैपटॉप प्लानर मैं उनको कहती हूँ कि वो प्लान कर रहा है, अगर प्लानर को यही नहीं पता कि ये मेरी प्रोडक्ट है, इसमें मुझे अपना इश्तिहार, मेरी टारगेट ऑडियंस ये होगी, तो वो क्या बेचेगा। अच्छा, फिर फेवरेटिज्म बहुत है, इसलिए अगर प्लानर्स सही, जैसे आपका शो शुरू हुआ, मैंने बड़ी कुछ दिनों बाद देखा, मैं कहती थी डॉन न्यूज़ में काहे में जाऊँ, मैं जो प्लान करती हूँ वो प्रोग्राम बेस करती हूँ। मेरा ये मानना है कोई भी चैनल 24 घंटे नहीं देखा जाता, ठीक है। तो मैं प्रोग्राम बेस, चूँकि मैं शोबे की हूँ, A से Z तक मैंने काम किया हुआ है, तो मुझे पता है मुझे इस टाइम पे देखना है, मेरा बंदा इस टाइम पे जाएगा, इस टाइम पे। तो मेरा प्लानर जानता ही नहीं है ये अगर मुनसिफाना तकसीम होती कारोबार की, क्योंकि मेरे इस काम में भी करप्शन बहुत है, ठीक है, दोस्तियां हैं, अगर हम ईमानदारी। और रेटिंग का मुझे इसलिए भी हमेशा बोल रहा, जिस मुल्क में कुरान शरीफ पे हलफ लेके लोग झूठ बोलते हो, वहाँ आपके ख्याल में रिसर्च सही आएगी? तो और वो सामने आ गई। अच्छा, और अब क्या हो गया, अब कुछ चैनलों ने खुद बना लिया है, उसने अपना बना लिया, उसने अपना बना लिया, उसने अपना बना लिया। सियासी इंटरेस्ट बहुत बढ़ गए, बहुत बढ़ गए, और पॉलिटिकल पार्टीज को ये नजर आने लगा कि चैनल जो है वो पब्लिक ओपिनियन मोल्ड करते हैं। हम बतौर एंकर भी तो पीआरओ बन गए ना, हो गए ना। तो चैनल, ये जिस तरह आपने बात की कि इलेक्शंस में, मैं एक और चैनल में था 2013 में, तो उधर 2008 के इलेक्शंस में तो बाकायदा एक वक्त ऐसा आया था कि उन्होंने एक प्रोग्राम पूरा ड्रॉप कर दिया 8-10 बजे का,
کیونکہ اشتہار مل رہے تھے آخری دن تھا کیمپین کا, تو اس کے بعد اشتہار نہیں آتے تھے, تو باقاعدہ یعنی بوریوں میں کیش آیا ہے. تو کوئی اچھا, حالانکہ الیکشن کمیشن کے بڑے اسپیسیفک رولز تھے لیکن اسے فالو نہیں کیا گیا کہ جی آپ وہ تو بالکل اس کو چھوڑ دیں. پولیٹیکل پارٹیز کا چینل میں انٹرسٹ یہ بڑھ گیا کہ بجائے اس کے کہ ہم اتنے جلسے کریں, جلوس کریں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جلسے جلوس میں اتنا پیسہ لگتا, آپ لوگ لے کر کے آتے, ان کے کھانے کا, ٹرانسپورٹ کا, اس سے بہتر ہے کہ شیخ رشید ٹائپ جو ہے نا, مطلب کہ آپ 5 لاکھ روپے کسی چینل کو دیں اور آپ ایک شو کر لیں ویئر یو آر اسٹل ریچنگ آؤٹ. محترم شیخ رشید احمد صاحب. پھر ایک بات یہ بھی ہوئی دیکھیں مبشر, کہ لوگوں کے اتنے دکھ ہے. جب آپ اپنا پروگرام دیکھیں, جب اکثر میں دیکھتی ہوں کہ آپ ان کو یہ لگ گیا کہ حالانکہ آپ کیا کر سکتے ہیں یا ہم کوئی بھی لوگ کیا کر سکتے ہیں, لیکن آپ کے پاس EOBI والا, PTCL والا, نیشنل بینک والا, سارے لوگ دکھ درد لے کے آپ کے پاس. لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو اینکرز ہیں, یہ جو بات کریں, ان کی پہنچ ہے, ہم ان تک اپنی بات پہنچائیں گے تو ہمارے مسئلے کا حل ہوگا. لوگوں کے پاس کوئی وے آؤٹ ہی نہیں ہے. دیٹ از وائی یہ جو کرنٹ افیئرس کے شو ہیں, اور آپ کا پروگرام تو عام طور پہ گلیمرس پروگراموں میں لوگ اتنا وہ کرتے ہیں, لیکن آپ کے ہاں جس طرح سنجیدہ کالیں آتی ہیں یا لوگ اپنے مسائل بیان کرتے ہیں, اس کا ریزن یہ لوگوں کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں, کوئی سننے والا نہیں. ایک اور چیز بھی ہوئی, وہ یہ ہوئی کہ اب ایک گروپ ہے, آپ نے نیوز چینلز نکالا, نیوز چینل سے آپ کو ایک ریونیو مل رہا ہے, اخبار بھی آپ چلا رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے سوچا یار کیوں نہ ایک اور چینل نکال لیا جائے. تو اب ایک گروپ کے, یعنی نیوز چینل ہی ایک گروپ کے اگر 2 نیوز چینل ہوں. اچھا, یہاں پر I want to go back to وسعت نے جو پہلے سوال کیا, بالکل یس, ماڈل کا, فیزیبلٹی کا. اب یار یہ تو کوئی نہیں ہو سکتی نا کہ جی اگر پیسے نہیں, اگر میری بزنس نہیں چل رہی تو ابو جی سے میں پیسے لے لوں گا. یہ کسی بزنس ماڈل کا حصہ ہو نہیں سکتا, مطلب کسی کامیاب بزنس ماڈل کا. تو اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ یار کوئی سوچ نہیں ہوتی بس, جیسے آپ ابھی یہ بات کر رہے ہیں, یہ ذہن میں ہوگا نا, نقصان شو کر دیں اس وہاں کی جو مطلب. اب تھوڑا سا اگر ہم پرسپیکٹو بھی لیں, ٹھیک ہے, ابھی حال میں ہی 600 بندے ایک ادارے نے نکالے ہیں پرنٹ سے, ایک اور جگہ سے اور خبریں آ رہی ہیں کہ اور ڈپارٹمنٹس بند ہو رہے ہیں. اچھا, اب یہ کوئی یونیک نہیں ہے شاید پاکستان کے لیے, کیونکہ اگر آپ گلوبلی دیکھیں تو پرنٹ کافی سالوں سے ڈکلائن کر رہا ہے. اب گارڈین کی ویب سائٹ پر جائے, وہ کہتے ہیں یار اگر خبر اچھی لگی تو 1 پاؤنڈ دے دے بھائی کو. مجھے تو لگ رہا ہے اگلے 10 سال میں کاغذ نہیں رہے گا, صرف اسکرین پہ اخبار ہوگا. اب الیکٹرانک بھی اسکویز ہو رہا ہے, اس کے لیے ایک اور سوال ہے, اس پہ بات کروں گا. ڈیجیٹل کا کیا فیوچر ہے تابندہ صاحبہ؟ مطلب ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ جی ایوری تھنگ از گوئنگ ڈیجیٹل, ایوری تھنگ از گوئنگ ڈیجیٹل. آپ کو اس کے ریونیو میں کیا گروتھ نظر آ رہی ہے یا ڈیجیٹل کے مقابلے ڈیجیٹل کی جو ایکسپینس ہے وہ ٹیلی ویژن کے ایکسپینس سے بہت کم, کافی بہت کم ہے, اور کافی کمپنیز اس پہ کر بھی رہی ہیں. لیکن جو ماسز, جو میری پروڈکٹ ہے, میں سمجھتی ہوں کہ مجھے تو ڈیجیٹل پہ جانا ٹھیک ہے, لیکن میں اس پہ بہت زیادہ, مجھے کور ایڈورٹائزنگ اپنی ٹیلی ویژن پہ ہی کرنی ہے. اچھا, پہلے ہم کرتے ڈائجسٹوں کے اندر 1 لاکھ ڈائجسٹ چھپتا تھا, وہ سب کو پتہ ہے کتنے ایسے, لیکن پڑھنے کی اب شاید عادتیں کم ہو گئی ہیں. ڈائجسٹوں کے سارے ڈرامے, اب یہ جتنے آپ پاپولر ڈرامے دیکھ رہے ہیں وہ ڈائجسٹوں پہ, جو کل تک کہتے تھے کہ ڈائجسٹ مخرب اخلاق کام کر رہے ہیں, آج جتنے ٹاپ ہٹ سیریل ہیں آپ جس انٹرٹینمنٹ چینل کو دیکھ رہے ہیں وہ سب ڈائجسٹ, یہ ڈیجیٹل ڈائجسٹ ہیں بیسیکلی. ہاں بالکل. اب یہ ہے کہ اس طرف جائیں گے, لیکن اب جیسے ریڈیو ختم ہو گیا تھا ایک ٹائم پہ, ٹھیک ہے, پھر ایف ایم آ گیا ایک دم سے, اور ایف ایم جو ہے یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں دور دراز جگہ پہ جانا ہو تو ہم ایف ایم از ویری ویری افیکٹو, کاسٹ وائز بھی افیکٹو ہے. اینڈ دین ریجنل چینل, جو لوکل چینل ہیں وہ بہت افیکٹو ہوتے ہیں انڈورسمنٹ. آپ کو اپنی پلاننگ کو سوئچ کرنا ہوگا. مے بی آپ جو ایک کیٹیگری کے چینل ہیں ان کا بزنس تھوڑا اسکویز ہو اور وہ ریجنل پہ آپ کے جائے, لیکن ڈیجیٹل پہ سم ہاؤ چلے تو جائیں گے, لیکن ہر پروڈکٹ کے لیے وہ اتنا کامیاب ہوگا نہیں. اصل میں 24/7 کے لیے آپ تیار نہیں تھے, اور 24/7 آپ ایک دم. اچھا, اب میں ایک اور چیز جو ہے نا وہ بزنس اس سے, کیونکہ صرف ریلیٹڈ ہی ہے شاید, وہ یہ تھا کہ جیسے اب جتنے چینل نئے آ رہے ہیں, یا وہ اسکول والا ہے, یا وہ گھی والا ہے, یا وہ کوئی نہ کوئی کاروبار اس کا اسٹیبلشڈ ہے جس کا میڈیا میں کوئی بیک گراؤنڈ نہیں رہا, تو اس کی وجہ سے ورک ایتھکس, نیوز وردینس, چیز کو مبشر, اسی چیز کو جاوید جبار اور ناصر اسلم زاہد نے اپنی میڈیا کمیشن کی رپورٹ میں لکھا ہے
کہ آپ جب لائسنس دے رہے ہوتے ہیں تو آپ کو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور جب آپ ڈکلیریشن کسی کو دیتے ہیں یا لائسنس دیتے ہیں تو وہ چینل یا وہ ادارہ یہ لکھ کر دیتا ہے، ڈکلیریشن انڈرٹیکنگ دیتا ہے کہ اس کی فائنینشیل پوزیشن ایسی ہے کہ وہ چینل رن کر سکے. جب آپ کو آپ یہ لکھ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد یہ کرائسس کھڑا ہوتا ہے تو یہ پیمرا کوشچن کیوں نہیں کرتا؟ پیمرا کا رول جو ہے آپ کیسے یہ کیوں نہیں کرتا کہ بھائی آپ کو تو میں نے اس لیے لائسنس دیا تھا کہ آپ نے یہ انڈرٹیکنگ دی تھی مجھے کہ آپ کی فائنینشیل پوزیشنز ایسی ہیں. اب یہی ہو رہا ہے نا کہ چیز یہی ہو رہی ہے کہ آپ کو یہ اندازہ تھا کہ یہ اتنا پھیل رہا ہے تو آپ نے اس طریقے سے چیزوں کو روکا کیوں، اور پھر اس کرائسس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ یہ بڑے بڑے لوگ آ رہے ہیں اس بزنس میں، اس کے باوجود آ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ وہی پاور والی بات ہوئی. اس کا مطلب یہ نا کہ وہی طاقت. اچھا یہ بتائیے اس کرائسس کی جو مین بینیفیشری ہے وہ کیا اسٹیٹ ہے یا کوئی اور ہے؟ دیکھیں اس کرائسس کو کوئی نہ کوئی کرائسس کا بینیفیشری ہوتا ہے نا. اس اسٹیٹ کو جو فائدہ ہوگا اس کرائسس کا وہ یہ ہوگا کہ اسے اندازہ ہوگا کہ میڈیا کی طاقت جتنی بھی کم ہوگی، جتنا میڈیا فائنینشلی یا ادروائز ڈپینڈنٹ ہو وہ نیچے آئے گا، اس ڈپینڈنٹ ہوگا، اتنا ہی ان کو فائدہ ہوگا اپنی پالیسیز کو ڈکٹیٹ کروانے میں کہ جی ٹھیک ہے بیٹھیں فائنینشلی آپ کو لک آفٹر کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ہم آپ کو، بس تھوڑی سی یہ چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی. اچھا یار ایک سیکنڈ سوری، اب اسٹیٹ سے آتے ہیں اسٹیٹ تک، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ بھی ایک سوال ہے نا، بہت بڑا سوال، بہت بڑا سوال. اب دیکھیں اب اگین یہی بات ہو رہی تھی کہ پرنٹ میں اتنے لوگ نکلے. اچھا یہ شاید ہونا تھا، طریقہ کار شاید غلط ہے، اور اگر ہم ایمانداری سے بات کریں تو اگر کسی اور محکمے سے یا کسی ایک ڈپارٹمنٹ نے وداؤٹ نوٹس 700 لوگوں کو نکال دیا ہوتا، یہ ہماری ہیڈ لائن میں ہوتی یا نہیں ہوتی؟ ہوتی نا. یہ کسی ہیڈ لائن میں نہیں ہے، اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ یہاں ہمارے سوا کسی نے اس پر بات ہی نہیں کی، اور ہم وہی ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ دیکھو ناانصافی ان کی. لیکن جائز ہے کہ جب ہماری اپنی بات آتی ہے تو مسئلہ یہ ہے. اس کے ساتھ ایک اور جڑا ہوا سوال ہے جی، ایک سال میں 1,500 لوگ فارغ ہوئے. ہاں، اور ایک اس پہ خبر نہیں، اور اگر یہ کرائسس رہا تو تقریباً 3,500 سے 4,000 لوگ. یہ کرائسس کی ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں. جیسے مبشر نے ابھی بات کی تھی کہ یہ الیکشن ایئر تھا، اربوں روپے آئے ہیں باس. اچھا میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ جب اربوں روپے آ رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یار اتنا اچھا سال گزرا ہے، 10% اور لے لے تو بھائی، ٹھیک ہے نا، یہ لے تیرا بونس. اچھا برے وقت آتے ہیں تو 10%, 20% کم کرتی ہے. اور اتنے بڑے بڑے چینلز ہیں، آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے، ان کی لسٹ بھی ہم نکال سکتے ہیں. 3-3, 4-4 مہینے لوگوں کو تنخواہیں نہیں دی. مائی پوائنٹ از کہ کیا از دیٹ جسٹیفائڈ ان دا سینس کہ کیا وہ دینا نہیں چاہ رہے یا وہ دے سکتے ہی نہیں ہیں؟ الیکٹرانک میڈیا کے حوالے سے کوئی لیبر لاز نہیں ہے. وہ تو جب لاز نہیں ہیں تو وہ آپ کو نکال دے گا. آپ کی IRA کے اندر آپ کی ڈیفینیشن، جرنلسٹ کی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے. ہاں، جو انڈسٹریل ریلیشن وہ ہے اس کے اندر آپ کی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے اس کے. کیا نہیں، کیا پیسے ہیں ان کے پاس وہ دینا نہیں چاہ رہے یا ہے ہی نہیں؟ میرا یہ سوال. اگر دیکھیں میری آمدنی میں کمی ہو گئی، پروفٹ میں لاس تو اس کا مطلب یہ نہیں، اگین آپ مجھے نکال رہے ہیں، آپ کا رائٹ ہے، آپ نے ہائر کیا. لیکن قانون کیا کہتا ہے کہ آپ نے مجھ سے کانٹریکٹ کیا تھا کہ آپ مجھے 1 مہینے پہلے یا 3 مہینے پہلے انفارم کریں گے کہ آپ یہ کرنے جا رہے ہیں. تو ایک طریقہ ہے نا، آپ ایک ہمیشہ سے. اچھا انہوں نے نہیں کیا، کسی صحافی تنظیم میں دم ہے تو کر لیں. انہوں نے تو نہیں کیا، نہیں بول رہا، بول ہی نہیں رہا. یہی ان کو پتا ہے کہ میں کوئی نہیں بولے گا. میں سپریم کورٹ گیا، سپریم کورٹ نے کیا، وقت ٹی وی بند ہوا، وقت ٹی وی کے لوگ سپریم کورٹ گئے. تو جو اخبار میں سپریم کورٹ کے جج کے ریمارکس ہیں وہ یہ ہیں کہ جی آپ اپروپریٹ فورم پہ کیوں نہیں جاتے؟ دس از ناٹ این اپروپریٹ فورم. ہم ٹھیک ہے، ہم یہ کہیں گے، ہم بلائیں گے، ان کو پوچھیں گے بھی سب کچھ. اب مسئلہ یہ کہ میں اگر لیبر کورٹ جاتا ہوں تو لیبر کورٹ میں جو کوئی 4 سے 5 سال لگیں گے. جی بالکل. اس میں حالانکہ قانون کے تحت لیبر کورٹ کو 1 ہفتے میں فیصلہ دینا ہے. قانون یہ کہتا ہے کہ 1 ہفتے میں فیصلہ ہونا چاہیے،
लेकिन तो ये जो आपने बात की कि मीडिया वालों के लिए कानून ही नहीं है, तो अगर होता भी तो क्या फर्क पड़ता है? मतलब अगर कानून में ये लिखा हुआ है। अच्छा फिर ये देखें कि वैसे तो जब जो चैनल आपस में लड़ रहे होते हैं वो कोई खबर उस चैनल की हो तो फौरन, लेकिन जब इस तरह बंदों को निकाले जाने की, तनख्वाहें नहीं मिल रही, कोई चैनल नहीं बोल रहा होता है। मैंने तो अब ये उसूल बनाया हुआ है जब मेरे पास, और मैं सही बता रही हूँ कि जो सेल्स टीम होती है आपकी इस ज़माने में, जिस तरह वो काम करते हैं, उन्हीं का हौसला है कि इस सिचुएशन में वो अदारों के लिए बिजनेस लेकर आ रहे हैं। मैं तो पूछती हूँ कहाँ मिल रही है, नहीं मिल रही, कितने महीने से मिली नहीं मिली, चूँकि साहब आपा कहते हैं सब बता भी देते हैं, तो मैं खुद भी उनका बिजनेस रोक देती हूँ, पैसे रोक देती हूँ। अगर पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन या ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर सोसाइटीज़ के मिनट्स पढ़े हैं तो 80% मिनट्स में फ्रीडम ऑफ द प्रेस डिस्कस नहीं होता। ये हो रही है चैलेंजेस क्या है, ये डिस्कस होता है कि जी हमारे ड्यूज की पेमेंट नहीं हुई है। यार फ्रीडम की कौन बात करेगा बॉस, जब 4 महीने आपको तनख्वाह नहीं मिली, यार भाड़ में गई वो फ्रीडम ना। माय पॉइंट इज मेरी फ्रीडम तो खत्म हो गई ना अगर मुझे 4 महीने तनख्वाह नहीं मिली। और अच्छा वो फिर अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं, उनसे सवाल पूछा था आप छोड़ क्यों नहीं जाते, वो कहते हैं कि सर अगर छोड़ गए तो फिर तो कभी नहीं मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे। हाँ, और यही जवाब मिलता है, आप जाओ, जाए अदालत, बिस्मिल्लाह जाओ, देखते हैं क्या होता है। तो यही क्राइसिस हो रहा है ना कि अब उनको ये लग रहा है कि यार कोई मेरे लिए खड़ा होने को तैयार नहीं है, सही लग रहा है, कोई लड़ने को तैयार नहीं है। कोई एक ज़माना था कि उसमें आप हड़ताल कर दिया करते थे। तो एक तो मीडिया की अपनी ताकत कमज़ोर हुई है, वर्कर्स की ताकत कमज़ोर हुई है, फिर मीडिया पोलराइज्ड हो गया है। यानी इश्यूज़ पे जो आप पे सारे चैनल्स पे अगर फ़र्ज़ करें, जिस तरह 3 नवंबर को इमरजेंसी लगी थी तो सारे लोग इकट्ठा हो गए थे। अब क्या होता है कि अगर एक चैनल पे पाबंदी लगती है तो दूसरा चैनल खुश होता है कि उसकी मार्केट मुझे मिल जाएगी। तो जिन लोगों ने मीडिया को तकसीम करना था उन्होंने यूनियन की सतह पे तकसीम कर दिया, उन्होंने प्रेस क्लब्स की सतह पे तकसीम कर दिया। इतनी ज़्यादा इन्फिल्ट्रेशन हो गई है कि आपको ये आप प्रेस क्लब्स में बैठ के बात करते हुए सोचते हैं कि यार कहीं कोई इन्फॉर्मर्स तो नहीं मतलब गिरती हुई या दीवार से लगाने की तो बात एक है, यहाँ तो ईंट से लड़ रहा है। हाँ। तो ऐसा ही है ना। आप ये देखें ना कि ऐसे कवानीन आ रहे हैं, कोई पोजीशंस नहीं ली जा रही, ऐसी मीडिया लॉज आने वाली हैं कि जिसके तहत आप प्रिंटर पब्लिशर को बता के जाना पड़ेगा डायरेक्टर इन्फॉर्मेशन को कि जी मेरी जगह मैं इसको करते जा रहा हूँ। ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि प्रॉब्लम्स आगे अब 2019 में आप क्या देखते हैं, क्या ये तोड़ फोड़ चलती रहेगी या कोई थोड़ी सी इवॉल्व होगा, मीडिया दोबारा से अपने पांव पर खड़ा होगा? क्या आपके पास डॉक्यूमेंट से क्या जाल तैयार किया जा रहा है 2019? देखिए ये 2-3 मुख्तलिफ सवाल हैं। बिल्कुल, पहले तो रेवेन्यू के हवाले से रेवेन्यू और फ्यूचर मीडिया, और फिर जो जाल बिछाई जा रही है उस पर आते हैं। मुझे जो लग रहा है से बता। अच्छा, मुझे जो लग रहा है कि जैसे कोई भी, यानी वो कहता है ना वक्त करता है परवरिश, बरसों हाथ से एकदम नहीं होता। अचानक से इलेक्शन के बाद ऐसा क्या हुआ? देखिए गवर्नमेंट अगर करना चाहती मदद कर सकती थी। ये हुकूमत ने अगर पिछले पैसे हैं हुकूमत के हैं, हुकूमत की हुकूमत वो दे दें तो आपका जब आपका वज़ीर इत्तलात ये कहने लग जाए कि बच्चों को मशवरा दे रहे मास कम्युनिकेशन में नहीं जाना, फिर उसके बाद आपके पास क्या रहता है? उसी मीडिया ने, ये हर दौर में होता है, वो जो अपोजिशन में होते हैं मीडिया उसको चढ़ा के आता है, वही वज़ीर इत्तलात मीडिया यूनिवर्सिटी भी बनाने जा रहे हैं। अभी तो हज़रत अली का कौल है ना, जिस पे एहसान करो उसके शर से डरो, इतना सही आ रहा है इस वक्त। अगर हुकूमत सीरियस हो, तो जिन्होंने एहसान किया था उनको सोचना चाहिए। और हाँ, ये आप लोग को सबको सोचना चाहिए। और दूसरी बात ये कि अगर ये पैसे रिलीज कर दें तो ये जो इतना क्राइसिस है वो किसी हद तक रिजॉल्व है। दूसरी ये कि मालकान को भी सोचना चाहिए। एक छोटी सी बात है, वो कारोबार कैसे तरक्की करेगा जिसमें जो वर्कर आपको बद्दुआएं दे रहा होगा? नियत तो आप वर्कर को उसका मुआवजा नहीं हुई तो नहीं कहा गया कि मजदूर का पैसा पसीना खुश्क होने से पहले दो। तो आप उस कारोबार में जिसमें आप लोगों का हक मार रहे होंगे, सेठ के लिए वो कोई भी सेठ हो सकते हैं कि आप ये हमारी इंडस्ट्री में भी हो सकता है किसी भी, तो आप कैसे तवक्को रखते हैं कि ये कारोबार नियतों को बेहतर करें? खान सामे को 5 महीने तक तनख्वाह नहीं दी तो मैं तो खाना खाते हुए डरूंगा कि इसमें जहर तो नहीं मिला। आप देखिए मालकान के बड़े, अच्छा तनख्वाह किसको नहीं मिल रही है? वो जो आपका पियून है, ड्राइवर है, चैनल्स के जब जाती हुई कोई ड्राइवर होते हैं या उनको पैसे नहीं मिल रहे, और रिपोर्टर है, हाँ ये छोटे मतलब। तो
یہ خالی گورنمنٹ کے کرنے کا نہیں ہے, جو مالکان جو اس میں آئے ہیں. اب آپ بتائیں, ایک طرف تو میڈیا کو اپنے آپ کو دوبارہ ایوالو کرنا پڑے گا, اس پورے اسٹرکچر کو. دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں, اس کا موقع ہی کہاں ملے گا؟ لیٹے ہوئے میڈیا کو رسیوں سے کسنے کے کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں وہ میں جاننا چاہ رہا ہوں. وہ ایوالو کرنے کا ٹائم گیا. جو وفاقی سطح پر ہو رہا ہے وہ ایک پوری ایسی میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی بنا رہے ہیں کہ جس میں اسمارٹ فون سے لے کے الیکٹرانک میڈیا تک ہر چیز ان کے کنٹرول میں ہوگی. وہ کنٹرولنگ اتھارٹی ہوگی جس میں ٹیلی کام بھی شامل, جس میں پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن بھی شامل ہوگا, جس میں پریس کونسل بھی ختم ہو جائے گی, جس میں پیمرا بھی ختم ہو جائے گا, ون ونڈو ہوگا. ہاں, ایک ریگولیٹری اتھارٹی. مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ پہلے نہیں ہے, کیا ہمارے آپ کے فون ٹیپ نہیں ہوتے؟ نہیں, وہ مزید کیا نئے قوانین آ رہے ہیں مسودہ جو ہے وہ بتا رہے ہیں. اس میں وہ ساری, جیسے ویج بورڈ ختم ہو جائے گا نا, نیوز پیپر امپلائیز کنڈیشن سروس ایکٹ ختم ہو جائے گا, جو ہے تو کون سا جو ڈکلیریشنز ہیں ان کو دوبارہ ڈکلیریشن لینے پڑیں گے, ان کی ای رجسٹریشن ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی چیز کہ فری ڈکلیریشن کی پالیسی بھی تقریباً ختم ہو جائے گی. کہہ تو وہ یہ رہے ہیں کہ یہ انڈیپینڈنٹ ہوگا, لیکن اگین چیئرمین, ڈائریکٹر, یہ سب گورنمنٹ اپوائنٹ کرے گی, گورنمنٹ نامنیٹ کرے گی اس چیز کو. تو بیسکلی پہلی چیز, اور اس میں ڈیجیٹل میڈیا بھی شامل ہے, اس میں ڈیجیٹل میڈیا انٹرنیٹ کو جو اشتہارات ملتے ہیں وہ بھی ان کے اس میں ہوں گے. تو بیسکلی پورے کمیونیکیشن سسٹم کو ایک امبریلا کے تحت لا رہے ہیں. اچھا, یہ اس کے پازیٹیوز بھی, میں یہی کہنے لگا تھا کہ پازیٹیو سائیڈ بھی تو ہوگی نا, کہ ہر چیز. لیکن اگین چیز ہو سکتا ہے کہ موجودہ حکومت اس کو پازیٹیولی دیکھ رہی ہو, لیکن آپ کو کیا پتا کہ آنے والے کا. میں تو کہتا ہوں کہ جنہوں نے کچھ کرنا ہوتا ہے ان کو قانون کی ضرورت نہیں ہوتی. بہرحال نہیں, جیسے یہ ہوا تھا نا, جیسے سندھی اخبارات تھے, انہوں نے پچھلی گورنمنٹ نے کوشش کی تھی کالا باغ ڈیم کے اوپر اشتہار دینے کی, کالا باغ ڈیم کی حمایت میں ایک طرح سے اشتہار دینے کی, تو سندھی اخبارات نے ریفیوز کر دیا تھا. تو اب جو پروپوز سندھ میں قانون آنے جا رہا ہے, جس کو فی الفور 14 نومبر کو پیش ہونا تھا, لیکن کسی طریقے سے مرتضی وہاب سے میں نے بات کی, میں نے کہا بھائی آپ پڑھ تو لیں, یہ ایوب خان کے پریس اینڈ پبلیکیشن کی پوری کاپی ہے, اس میں یہ ہے کہ آپ ریفیوز بھی نہیں کر سکتے اشتہارات کو. اگر یہ لکھا ہوا ہے اس میں, any newspaper or periodical refusing the publishing of government advertisement within a period as may be specified by government shall stand excluded from the media list for a period of 30 days. ایک مہینے کے لیے حکا پانی بند. تو آپ کو اس طریقے سے پھر کوئی جا نہیں سکتا, لیکن اس کو تو وہ کر ہی لیں گے. اب یہ جو ابھی تو یہ کانسیپٹ پیپر ہے جو وفاقی حکومت کا آ رہا ہے, لیکن فواد چودھری صاحب بہت سنجیدہ ہیں اس میں, انہوں نے پورا اس کا سارے ان کو بھیج دیا ہے, اور اب انہوں نے غالباً پرائم منسٹر سے بھی اس کا اوکے لے لیا ہے. اب پرائم منسٹر کے پاس ظاہر اتنا ٹائم تو نہیں ہوتا کہ وہ پورا قانون پڑھے وہ, تو یہ جو چیز آئے گی, اور اس پہ کہا تو ہے پی بی اے نے بھی اس پہ ریزرویشنز دیے, کیونکہ اس میں اشتہارات کنٹرول کا بھی وہ ہے, جو اے بی سی کا بھی پھر کنٹرول انہی کے پاس آ جائے گا. تو ہر چیز کمیونیکیشن میں اس میں انڈیپینڈنس ایسے بھی تو ختم ہوگی کہ اس میں تو پہلا انہوں نے جو دیا ہے کہ ٹھیک ہے جی, جو اب یہ قانون اپنی جگہ ہے, لیکن گورنمنٹ کی پالیسی جو ہوگی وہ ڈٹرمن کرے گی, اور وہ جو ہے فوقیت لے گی اس قانون کے اوپر. یعنی اگر گورنمنٹ کا موڈ ہے کہ وہ اس کو تلپٹ کر دے یا الٹ دے سارے کے سارے قانون کو, دے کین ڈو اٹ بائی جسٹ ایشوئنگ اے پالیسی. اس میں یہ بھی لکھا ہے, نیو لاز ریکوائر سیکورٹی اینڈ فزیکل ویریفیکیشن. مطلب وہ کسی انسپیکشن کروا سکتے ہیں کہ آپ صحیح ہیں, آپ ان قوانین پہ کر رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں یا نہیں. لیکن یہ اگین یہ کانسیپٹ پیپر ہے. اب اس کو لیکن اس میں دیکھیں دو چیزیں وہ بھی تو ہیں نا, ہمارے یہاں بھی تو ہے نا, جیسے روزنامہ چیتھڑا ہے, ٹھیک ہے, میں ایگزامپل دے رہا ہوں, چھپتے وہ 5 ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ جاتے ہیں, اس میں ایک پی آئی ڈی چلا گیا, ایک چیف منسٹر ہاؤس چلا گیا, ایک ادھر ہو گیا. اشتہار وہ لے رہا ہے, اس کی سرکولیشن اس نے کرائی ہوئی ہے 50,000. دیکھیے آپ 23 مارچ 14 اگست کو دیکھیں تو اتنے اخبار آتے ہیں, اتنے لیٹر آتے ہیں کہ میں کہتی ہوں بھائی یہ تو میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں. اسی لیے بہت آتے ہیں. اس میں سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ آپ کے پریس کلبز نے ایسے لوگوں کو ممبرشپ دی ہے, ایسے اداروں کو. اچھا, یہ
اسی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ منسٹری آف انفارمیشن ختم ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کا جو 60% بجٹ ہے منسٹری آف انفارمیشن کا وہ ان چیزوں میں جاتا ہے، جو اخبار مارکیٹ میں بھی نہیں آتا. بہت سے اخبارات اس وقت آتے ہیں جس دن اشتہار مل جاتا ہے، اس دن وہ اخبار لے آتے ہیں، اسپیشل ڈیز جو آتے ہیں. تو ایسی انڈسٹری کی آپ کو، ایسی منسٹری کی آپ کو ضرورت کیا ہے؟ تو مطلب یہ کہ یہ جو سال اب جو کل سے شروع ہو رہا ہے، یعنی کچھ دیر بعد سے شروع ہو رہا ہے، اس میں آپ یہی رفتار دیکھ رہے ہیں؟ اس میں تو ابھی تو کرائسس بڑھے گا، ابھی تو کرائسس شروع ہوا ہے، ابھی تو کرائسس شروع تو ہوا بس ٹھیک ہے، پھر یہی ختم کر دو. لیکن آپٹیمسٹک ہونا چاہیے آدمی. ہاں آپٹیمسٹک ہے ہم سب. ہوا کی کوئی بھی سازش بجھا نہیں سکتی. ٹھیک ہے، چراغ جلنے پہ آئے تو جل بھی سکتے. ہوپ فار دا بیسٹ، ایکسپیکٹ دا ورسٹ. ٹھیک ہے جناب، اجازت لے لیں. ہاں بھائی اجازت دے دیجئے. ان کی باتیں تو آپ نے سن لی اور ہمیں بھی جانا ہے، انہیں بھی جانا ہے. نیا سال آپ کو مبارک ہو. اینی ویز خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے. میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.